बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ के साथ मैं हूँ ज़ौक अहमद और मैं हूँ इशाल सुलेमान। है बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे इस खबर के साथ। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद का कहना है कि आइंदा इंतखाबात में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल होगा या नहीं अभी कुछ नहीं कह सकते। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल में चैलेंजेस दरपेश हैं। उन्होंने कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ को ब्रीफिंग में बताया कि EVM के इस्तेमाल से पहले 14 मराहल से गुजरना होगा। मजीद 3 से 4 पायलट प्रोजेक्ट करना पड़ेंगे। एक पोलिंग स्टेशन पर कितनी EVM होंगी तय करना बाकी है। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद का कहना है कि आइंदा इंतखाबात में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल होगा या नहीं अभी कुछ नहीं कह सकते। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल में चैलेंजेस दरपेश हैं। उन्होंने कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ को ब्रीफिंग में बताया कि EVM के इस्तेमाल से पहले 14 मराहल से गुजरना होगा। मजीद 3 से 4 पायलट प्रोजेक्ट करना पड़ेंगे। एक पोलिंग स्टेशन पर कितनी EVM होंगी तय करना अभी बाकी है। आपको इस हवाले से आगाह कर रहे हैं जहां पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल में चैलेंज दरपेश हैं। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ को ब्रीफिंग में बताया गया कि EVM के इस्तेमाल से पहले 14 मराहल से गुजरना होगा। आइंदा इलेक्शन में वोटिंग के लिए EVM मशीन के इस्तेमाल का कानून तो पार्लियामेंट से गुज़िश्ता रोज़ मंजूर कर लिया। अपोजिशन इस पर नाराज़ दिखाई देती है। हुकूमती अरकान ने ट्विटर पर अपोजिशन को EVM की अच्छाइयाँ बयान करना शुरू कर दी, जबकि अपोजिशन के रवैये पर तनकीद भी कर डाली। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट आप भी देखिए। चौधरी फवाद हुसैन ने अपने ट्वीट में कहा है कि अगले 2 साल पाकिस्तान की तारीख के अगले 2 अशरों की सियासत तय करेगी। अपोजिशन को एक बार फिर कहता हूँ कि अदालत के बजाय स्पीकर ऑफिस आए, इस्लाहात के लिए आपकी तजावीज़ का खैर मकदम करेंगे। EVM के निज़ाम को पहले सिर्फ समझे, आपके तमाम खदशात दूर करेंगे। ओवरसीज पाकिस्तानी के वोट के हक पर पीछे नहीं हट सकते, ये हमारा इंतखाबी वादा था। मोमिन खुसूसी शहबाज गिल ने कहा कि कल की कामयाब कानून साजी के बाद अपोजिशन की कमर टूट चुकी है। इलेक्शन के तौर तरीके बदलने लगे हैं। अब इलेक्शन गुंडागर्दी और चालाकी से नहीं बल्कि अवाम से राब्ते पर लड़ा जाएगा। सेनेटर फैसल जावेद खान का कहना था कि PDM तो नहीं EVM कामयाब हो गई। किसी भी जमहूरियत में अपोजिशन का किरदार तामीरी होता है, मगर अफसोस ये अपोजिशन चुई मुई अपोजिशन है। शफाफ इंतखाबात से इनकी घबराहट अश्कार है कि ये पहले ही शिकस्त तस्लीम कर चुके हैं। और JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने कोयटा में तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि उन्हें पैगाम दिया गया इमरान खान के साथ गुजारा कर ले। कई लोग वजारत पर ढेर हो जाते हैं, सारी अपोजिशन लेट भी जाए तो हम सीना सुपर होकर खड़े रहेंगे। ये मुल्क हमारा है, किसी की जागीर नहीं, आइन के मुताबिक चलेगा। इंतखाबी तरामीम को जूते की नोक पर रखते हैं। मजीद उनका क्या कहना था, आइए जानते हैं। चीन को भी हमने नाराज कर दिया, मगरिब भी हमें पैसा देने को तैयार। मुझे कहा कि जी आप जरा इमरान खान के साथ गुजारा कर लें और बहुत पैसा आएगा बाहर से। हम चाहते हैं कि वो पैसा आपकी मर्जी से तकसीम हो। पाकिस्तान खुसूसी तौर पर उन तब्दीलियों की जद में है और आलमी कशमकश का आमाजगाह है। हमें कहते हैं कि पाकिस्तान की मईशत को हम बेहतर कर सकेंगे अगर हम अंडे बेचने का कारोबार करेंगे, मुर्गी बेचने का कारोबार करेंगे, कट्टे बेचने का कारोबार करेंगे। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान का कहना है कि कुलभूषण कौमी इशू है, इस पर सियासत ना की जाए। पाकिस्तान को तनहा करने का भारतीय डिज़ाइन नाकाम हुआ है। भारत की पाकिस्तान पर पाबंदियां आयद कराने की कोशिश तब उताज होगी। आलमी अदालत इंसाफ के फैसले के मुताबिक कानून साजी की गई। कुलभूषण के खिलाफ पाकिस्तान की जो कानून के मुताबिक मिलिट्री कोर्ट में फैसला हुआ, वो एक इंडियन स्पाई है, उससे किसी को पाकिस्तान में हमदर्दी नहीं है। लेकिन क्योंकि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का एक जजमेंट आया और उसकी कंप्लायंस हमारी इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस का हिस्सा है, और इस ऑर्डिनेंस इनिशियली इसको ऑर्डिनेंस की शक्ल में था, कल इसको एक्ट की शक्ल में जॉइंट सेशन में पास किया गया है। और इससे इंडियन डिजाइन्स जो है पाकिस्तान को आइसोलेट करने के और पाकिस्तान को इंटरनेशनल डिफॉल्टर दिखाने के, वो फ्रस्ट्रेट हुए। ये कौमी सलामती का मसला है और मेरी रिक्वेस्ट ये है कि इसको पॉलिटिसाइज करने के बजाय अगर अपोजिशन चाहे हम उसको डिटेल ब्रीफिंग भी उनको देने के लिए तैयार हैं, लेकिन ये मसला पॉलिटिकल नहीं है। और ये जो एक्ट पास हुआ है ये सिर्फ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की जजमेंट की कंप्लायंस के लिए है। किसी को कुलभूषण से कोई हमदर्दी नहीं है, वो पाकिस्तानियों का कातिल है।
اور وزیر ریلوے اعظم سواتی کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نے زبردست کھلاڑی کی طرح پارلیمنٹ میں ورلڈ کپ جیت کر عوام کو تحفہ دیا ہے. اب ساری برائیاں دور ہونے جا رہی ہیں. بین الاقوامی روایات کو برقرار رکھنے کے لیے کلبھوشن بل پاس کرایا گیا. اس حوالے سے ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو بھی دکھاتے ہیں. پوری عمران خان کی ٹیم نے اپنا کردار ادا کیا، پوری قوم جو ہے دیکھ رہی تھی، اور کل ہم سیاست کا بڑا ورلڈ کپ جیتے. جمہوری روایات کو برقرار رکھنے کے لیے جس طرح ساری دنیا کے الیکشن ہوتے ہیں اس طرح ہم دے کے جائیں اس کو. بہت بڑا ایک جاسوس ہے انڈیا کا. ساری جو چیزیں آپ کے سامنے آئی ہیں یہ قانون اس کو بچانے کے لیے نہیں، یہ قانون انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے کوئی بھی جو کمی تھی اس کو یہ پورا کرنے کے لیے جا رہا ہے. ای وی ایم کے بعد انشاءاللہ ہر مرحلے کے اوپر جتنے پیسے آپ کو چاہیں گے پاکستان کی حکومت آپ کو دے گی. اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق ملنے کے حوالے سے سعودی عرب میں مقیم پاکستانیوں نے بھی خوشی کا اظہار کیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ سمندر پار پاکستانیوں کا درینہ مطالبہ پورا ہوا ہے، جس سے ہمارے مسائل بہتر انداز سے حل ہوں گے، اور موجودہ حکومت کی جانب سے یہ اچھا اقدام ہے. ایک ایسا حق دیا جو پچھلی بہت ساری حکومتوں سے ہم امید کر رہے تھے، لیکن ہمیں کسی نے جو ہے وہ حق نہیں دیا. لیکن پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی حکومت نے آ کے یہ چینج لے کے آئے، اور یہ وہ چینج تھا جس کا عمران خان صاحب ہمیشہ وعدہ کرتے تھے. اور انشاءاللہ نیکسٹ الیکشن میں ہم بھی ووٹ کاسٹ کریں گے، اور جو مسائل ہیں یہاں کے جو اوورسیز کے حوالے سے، تو اب جب ہم نمائندہ ہمارا ہوگا تو ہم اس سے بات بھی کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ جو معاملات ہیں وہ بہتر طریقے سے حل ہوتے نظر آئیں گے. جو بھی حکومت آئے اگر وہ اوورسیز کے لیے، پاکستانیوں کے لیے وہ اس قسم کا کوئی قدم اٹھاتی ہے تو ہم انشاءاللہ اپریشیٹ کریں گے ان کو بھی. لیکن عمران خان نے جو وعدہ کیا تھا اپنی عوام کے ساتھ وہ آج انہوں نے کمپلیٹ کیا، اس کے لیے ہم آج ان کو سلام پیش کرتے ہیں. آج ہم بہت خوش ہیں کیونکہ جو ہمارا ووٹ کا حق تھا بہت پرانا تھا، لیکن ابھی ہمیں وہ ڈیفینیٹلی حق ملا ہے. تو الحمدللہ ہم اس چیز پہ بہت خوشی کا اظہار کرتے ہیں، اور عمران خان صاحب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں تاکہ ہم فیوچر میں جو بھی جس کی بھی حکومت آئے ہم اپنے لیڈر کا تعین جو ہے وہ خود فیصلے اپنے کر سکیں، خود دیکھ کے ووٹ ڈال سکیں. 22 سے 26 لاکھ کے لگ بھگ جو پاکستانی سعودی عربیہ میں مقیم ہیں ان کے لیے یقیناً ایک یہ بہت بڑی جو ہے وہ اچھی کاوش ہے. اور یہاں پر مقیم سعودی عربیہ میں پاکستانیوں کی آواز پارلیمنٹ میں بھی اب انشاءاللہ اٹھے گی. وہ اپنا حق جو ہے وہ وہاں سے لے سکیں گے، اور ہم اس پر حکومت پاکستان کے اور بالخصوص وزیر اعظم عمران خان صاحب کو خراج تحسین پیش کرتے. خان صاحب نے ہمیشہ پاکستانیوں کو اپنے دل کے قریب کہا ہے، اور خان صاحب نے کہا ہے کہ میرے مزدور طبقہ جتنے بھی پردیس میں کسی بھی کنٹری میں رہتے ہیں وہ ہمارے قریب ہیں. خان صاحب نے واقعی یہ سچ ثابت کر دیا. میں اس پہ عمران خان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. متحدہ عرب امارات میں مقیم پاکستانیوں نے اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق ملنے پر خوشی کا اظہار کیا اور حکومت کو بل پاس کرانے پر مبارکباد پیش کی، جبکہ پیپلز پارٹی حکومت مخالف دیگر جماعتوں کے لوگوں نے ووٹنگ کے عمل کو مزید شفاف بنانے اور اپوزیشن جماعتوں کو ساتھ لے کر چلنے کا مطالبہ کیا. 92 نیوز سے UAE میں مقیم پاکستانیوں نے کیا کہا، یہ دیکھتے ہیں. کافی دیر سے اوورسیز پاکستانی کو مطالبہ تھا کہ انہیں ووٹ کا حق دیا جائے، اور یہ بہت اچھا اقدام ہے. اس سے کم ہماری جو مشکلات اور جو ہمارے مسائل ہیں وہ اسمبلی تک پہنچیں گے، اور رائٹ نمائندے جو ہوں گے ہماری بات کر سکیں گے. جو الیکٹرانک مشین کا ہے اس پہ کافی لوگوں کو تحفظات ہیں، کیونکہ آج کل الیکٹرانک جو دور ہے اس کے اندر کافی چیزیں ایسی ہو جاتی ہیں کہ اس پہ انگلیاں اٹھتی ہیں. تو یہ تو مشین پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس کیٹیگری کی ہے اور کس لیول پہ اس کو پرکھا گیا اور کس طرح سے دیکھا گیا ہے، اس پہ میرا خیال ہے کہ لوگوں کے تحفظات ہیں. یہ بہت ہی خوشی کی بات ہے کہ اتنے سالوں کی جدوجہد کے بعد اور اتنی سب کچھ کرنے کے بعد ایٹ لیسٹ پاکستانیوں کو کم سے کم ووٹ کا حق تو ملا ہے. اس سے کم ہم اپنے نمائندے لا سکتے ہیں، اپنی پسند کے نمائندے لا سکتے ہیں، اور کم سے کم یہاں سے اتنی ہم ریمیٹنس بھیجتے ہیں. سارا کچھ کرنے کے بعد اتنا حق تو ہمارا تھا جو ہمیں ملا. الیکٹرانک ووٹنگ جو ہے وہ بہت ہی اچھا اقدام ہے حکومت کا، چونکہ دیکھیں پہلے مینول سسٹم تھا، مینول سسٹم پہ بہت ساری پیچیدگیاں تھیں، بہت ساری پرابلمز آ رہی تھیں. ابھی یہ ہے کہ 1 کلک پہ آپ کو رزلٹ ملے گا اور فاسٹ ہوگا اور بہت جلدی آپ کو رزلٹ. پہلے آپ کو رات اگلے دن تک رزلٹ آتے رہتے تھے، ابھی یہ پرابلم نہیں ہوگی. الیکٹرانک ووٹ کا جو بل پاس ہوا ہے، ہم پاکستان پیپل پارٹی شروع دن سے
اس بات کے اوپر ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دیا جائے، لیکن جو پی ٹی آئی نے طریقہ کار اختیار کیا اس سے ہمیں اختلافات ہے۔ ہمارا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایسا طریقہ کار اختیار کیا جائے جس سے اوورسیز پاکستانیوں کو فائدہ ہو، اس کے ووٹ دینے کا فائدہ ہو۔ عمران خان کی واحد حکومت آئی ہے کہ انہوں نے یہ بل پاس کروایا، 221 ووٹ ملے اور 203 ووٹ جو ہے اگینسٹ ملے، اور مجھے سمجھ یہ نہیں آتی کہ یہ کام بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا نون لیگ کی حکومت میں اور پیپلز پارٹی کی حکومت میں، لیکن یہ عمران خان کی حکومت میں یہ کریڈٹ عمران خان کو ضرور جاتا ہے، اور جتنے بھی دیار غیر میں لوگ رہتے ہیں وہ بہت زیادہ خوش ہیں اس بات پہ کہ ان کا ووٹ کا ان کو حق ہوا ملا ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ بالکل پاکستان پیپلز پارٹی نے جو الیکٹرانک مشین ہے اس پر بھی انہوں نے اوورسیز کو یہ چاہا ہے کہ وہ بھی پاکستان کی ووٹ میں جو اپنا حصہ ڈالیں۔ ٹھیک ہے، بل پاس ہو گیا، لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ دھاندلی کب تک جو ہے، اس سے کیا مزید دھاندلی ہوگی یا دھاندلی رکے گی، یہ تو ٹائم بتائے گا۔ گورنمنٹ کے جو نیت جو ہے نا اس کی ووٹ کاسٹنگ کی، وہ میرے خیال میں صحیح نہیں ہے، اور یہ جو کمپیوٹرائز یہ مشین بناتے ہیں اس کا جتنا بھی پراپر جو اس کا جو انٹرنل جو بھی فنکشن ہوگا وہ سارا گورنمنٹ کی مشین کے پاس ہی ہوتا ہے۔ تو جیسا کہ اتنے عرصے سے جو 25-30 سالوں سے سلسلہ چلتا آ رہا ہے، پراپر طریقے سے چلتا آ رہا ہے، اچھے طریقے سے چلتا آ رہا ہے، میرے خیال میں اسی طریقے سے چلنا چاہیے اس کو۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج جو پارلیمنٹ کا اجلاس تھا اس میں جو فیصلہ ہوا ہے، دیکھیں سب اوورسیز پاکستانی چاہتے ہیں کہ ان کو ووٹنگ رائٹس ملے، لیکن ووٹنگ رائٹس بھی ملے اور ان کے نمائندے جو ہے وہ انہی میں سے ہوں، تاکہ اوورسیز پاکستانیوں کے جو مسائل جانتے ہیں وہ ان کی آواز پاکستان میں پارلیمنٹ میں جا کر اٹھائیں۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ ووٹ ادھر ڈالے اور ڈال کہیں بہاولپور میں یا کراچی کے کسی علاقے میں جائے، تو اوورسیز کے مسائل وہ کیا جانتے ہیں لوگ۔ لہٰذا جب تک متفقہ طور پر فیصلہ نہیں ہوتا، میں سمجھتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل حل نہیں ہو سکتے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو پارلیمنٹ میں نمائندگی دی جائے اور انہی کے نمائندے ان سے چنے جائیں تاکہ وہ خود جا کر اپنے مسائل حل کریں۔ امریکی ڈیموکریٹک رہنما طاہر جاوید نے بھی اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دیے جانے کے اقدام کو سراہا ہے۔ یہ پاکستانی عوام اور جمہوریت کے لیے انتہائی شاندار لمحہ ہے۔ انہیں کئی برسوں سے ووٹ سے محروم کیا گیا۔ یہ خوشائند اقدام ہے۔ What a beautiful time for Pakistan and the democracy of Pakistan کہ جہاں پہ سالوں سال سے جو ایک میں سمجھتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانیز کے ساتھ ایک انفیئر طریقے سے جو سلوک کیا گیا تھا۔ آئی ڈونٹ ریممبر کہ کس نے وہ بل پاس کیا تھا، اور پاکستانی جو باہر رہتے ہیں جو بہت زیادہ دل سے سپورٹ کرتے ہیں ان کے حوالے سے بھی بریفنگ دی۔ پنجاب بورڈ آف انویسٹمنٹ کی سی ای او ڈاکٹر عرفا اقبال کا کہنا تھا کہ پنجاب میں سرمایہ کاری کے لاتعداد مواقع ہیں۔ سرمایہ کاری کے کچھ پروجیکٹس یہاں لے کر آئے ہیں تاکہ پاکستانی اوورسیز کمیونٹی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو راغب کیا جا سکے۔ پنجاب کے اندر تو بہت ساری اپرچونٹیز ہیں، اس میں سے کچھ اپرچونٹیز ہم یہاں لے کر آئے ہیں۔ اس میں ہم اپنے اسٹارٹ اپس پہ فوکس کر رہے ہیں۔ ہم بہت سے اسٹارٹ اپس کو پنجاب گورنمنٹ نے ایک بڑے ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ان کو سلیکٹ کیا ہے، ان کو ایویلویٹ کیا ہے، ان کو ہم یہاں لے کر آئے ہیں بلکہ وہ یہاں پہ ایگزیبٹ کریں گے اپنا پروڈکٹ۔ اس کے علاوہ ہم نے اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز پہ بہت زیادہ فوکس کیا ہے، کیونکہ ہم یہاں سلوگن لے کر آئے ہیں پنجاب از گوئنگ گلوبل۔ تو گوئنگ گلوبل کا طریقہ یہی ہے کہ وہاں کے انٹرپرائزز کو ہم یہاں لے کر آئیں اور ان کو پوٹینشیل انویسٹر سے کنیکٹ کروائیں۔ 16+ ڈپارٹمنٹس پنجاب گورنمنٹ کے یہاں پر آئے ہیں اور وہ اپنے پروڈکٹس، اپنے پروجیکٹس کو پریزنٹ کر رہے ہیں بیفور دا انٹرنیشنل انویسٹرز۔ ہمارا ایک بہت بڑا کلچرل ٹروپ ہے یہاں پر آیا ہے جو ہمارے سافٹ امیج کو یہاں پر وہ کر رہا ہے، ریپرزینٹ کر رہا ہے۔ ٹورزم کے ہم نے یہاں بہت ساری ایکٹیویٹیز کروائی ہیں۔ تو یہ سارا وہ پوٹینشیل ہے جو پنجاب میں موجود ہے، دنیا کو دکھانے کی ضرورت ہے، اور وہی ہم یہاں پہ کر رہے ہیں۔ تقریب میں ملٹا نیشنل موبائل کمپنی اور وزارت توانائی کے درمیان MOU پر دستخط کیے گئے۔ ڈاکٹر اختر ملک نے پاکستان کی ترقی میں اہم کردار ادا کرنے والے پاکستانیوں کی حوصلہ افزائی کے لیے انہیں سرٹیفکیٹس اور شیلڈ سے بھی نوازا۔ سید مدثر خوشنود، 92 نیوز، دبئی، متحدہ عرب امارات۔ دبئی میں جاری ایکسپو 2020 کے دوران پاکستانی پویلین میں نومبر پنجاب کے مہینے کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ اس موقع پر پنجاب اسمال انڈسٹریز کارپوریشن کی جانب سے ہنرمندوں کے پاکستان پویلین میں فن پارے رکھے گئے ہیں۔ اسلام آباد سے تعلیمی دورے پر دبئی ایکسپو کا دورہ کرنے والے پاکستانی طالب علموں کی بڑی تعداد نے
इन हुनरमंदों के काम को बेहद सराहा। दुबई से सैयद मुदस्सर खुशनूद की रिपोर्ट देखिए। दुबई एक्सपो पाकिस्तान पवेलियन में पंजाब के रंग सज गए। कहीं पंजाबी हुनरमंद बैठे अपनी महारत और हुनरमंदी का मुजाहरा कर रहे हैं तो कहीं खवातीन बैठी हाथ से कढ़ाई करती दिखाई देती हैं। हाथ से चुनरी बनाने की माहिर इरशाद बेगम गुज़श्ता 40 साल से अपने हुनर का जादू जगा रही हैं और उनका काम दुनिया भर में मकबूल है। दूसरी जानब सलमा कुरैशी मखसूस काफती रली बनाने में माहिर हैं और इस हुनर में उनका कोई सानी नहीं। रूट्स मिलेनियम इस्लामाबाद के तालिब इल्मों ने पाकिस्तानी पवेलियन एक्सपो का दौरा किया और इन हुनरमंदों के काम को बेहद सराहा। तलबा ने पंजाबी सकाफत के रंगों को न सिर्फ पसंद किया बल्कि मुंतज़मीन ने उन्हें भरपूर ब्रीफिंग भी दी। इस मौके पर मारूफ माहिर तालीम सबीना जाकिर का कहना था कि पंजाब भर से ताल्लुक रखने वाले इन हुनरमंदों ने पवेलियन की सैर के लिए आने वालों को अपने फन के नमूने पेश करके हैरान कर दिया है। पंजाब हुनरमंदों की सरजमीन है जहाँ खूबसूरत सकाफती रंग जगह जगह दिखाई देते हैं। लकड़ी के एक ही टुकड़े को काट छांट कर किसी भी मनपसंद अशिया में ढालने पर महारत रखने वाले हुनरमंद असगर ने पाकिस्तानी पवेलियन की रौनक को चार चांद लगा दिए। पवेलियन की सैर को आने वाले लोगों ने महारत के इस शानदार मुजाहरे को बेहद सराहा। कैमरा टीम के हमरा सैयद मुदस्सर खुशनूद, दुबई, मुत्तहदा अरब अमारात। ओवरसीज पाकिस्तानीज फाउंडेशन ने पाकिस्तान जर्मन फैसिलिटेशन एंड री इंटीग्रेशन सेंटर के ताउन से अपना वतन अपना रोजगार प्रोग्राम का आगाज कर दिया। 53 अफराद को मुख्तलिफ हुनर के कोर्सेज मुकम्मल करने के बाद टूल किट्स फराहम की गई। इस्लामाबाद से हुसैन अहमद की रिपोर्ट देखिए। ओवरसीज पाकिस्तानीज फाउंडेशन और पाकिस्तान जर्मन फैसिलिटेशन एंड री इंटीग्रेशन सेंटर की तरफ से बैरून मुल्क से बेरोजगार होकर वतन वापस आने वाले अफराद को रोजगार की फराहमी के लिए अपना वतन अपना रोजगार के नाम से प्रोग्राम का आगाज कर दिया गया। पहले मरहले में 53 अफराद को मुख्तलिफ हुनर के कोर्सेज मुकम्मल करने के बाद टूल किट्स फराहम की गई, जिसके लिए तकरीब इस्लामाबाद के निजी होटल में मुनक्किद की गई। तकरीब से खिताब में सेक्रेटरी वजारत ओवरसीज पाकिस्तानीज इशरत अली ने कहा कि ये कोर्सेज और टूल किट्स पायदार रोजगार में मुआवन साबित होंगी। आप में से चंद एक आएँ वापस और अपना तजर्बा शेयर करें और आप आज से 6 माह बाद में आपको इंशाल्लाह मैं देख रहा हूँ कि आप में से बहुत सारे लोग बड़े अच्छे तरीके से अपना कारोबार बना चुके होंगे। OPF के मैनेजिंग डायरेक्टर डॉक्टर आमिर शेख ने कहा कि हुकूमत न सिर्फ वतन वापस आने वाले अफराद की इस्तेदाद कार में इजाफा करेगी बल्कि मुआशरे में उनके दोबारा इंतजाम के लिए एक साजगार निज़ाम भी तश्कील देगी। टूल किट्स हासिल करने वाले अफराद ने खुशी का इजहार करते हुए वजारत ओवरसीज के इस इकदाम को काबिल तहसीन करार दिया। चमचमाती गाड़ियां एडवर्ड्स कॉलेज पेशावर पहुंची तो तलबा की बड़ी तादाद उन्हें देखने उमड़ आई। मुख्तलिफ रंगों और डिज़ाइन की पुरानी गाड़ियां तलबा की तवज्जो का मरकज़ रहीं। तलबा ने नायाब गाड़ियों को कैमरे की आंख से महफूज किया। मज़ीद तफसीलात पेशावर से ज़ीशान काका खेल की इस रिपोर्ट में। 1940 से 1980 तक के मॉडल्स की मुख्तलिफ गाड़ियाँ एडवर्ड्स कॉलेज पेशावर पहुँची तो तलबा और तालिबात की एक बड़ी तादाद उन्हें देखने पहुँच गई। पुराने मॉडल्स की ये गाड़ियाँ तलबा के लिए दिलचस्पी का बाइस थी। स्टूडेंट्स को पता चलना चाहिए कि विंटेज कार का सिस्टम क्या था और किस तरह थी। नई कार तो हर कोई पसंद करता है लेकिन विंटेज कार किसी किसी को पसंद आते हैं। बहुत सारी गाड़ियाँ देखी हैं, बहुत शौक़ और ब्राइक बहुत पुराना ज़माना याद आ गया जब हमारे लोग इस तरह की गाड़ियों में चलते फिरते थे। तलबा का कहना था कि ये नायाब गाड़ियाँ देखकर उन्हें ऑटो इंडस्ट्री की तारीख और टेक्नोलॉजी की तरक्की के बारे में मालूमात हासिल हुई। बहुत मज़ा आता है, इंजॉय करते हैं और पुरानी चीज़ें देखने का मौका भी मिल जाता है। यहाँ पे मर्सिडीज़ आए ओल्ड, यहाँ पे हमने रोज़ रॉयस की ओल्ड मॉडल देखे हैं और तुंद्रा जैसी गाड़ी है, FJ क्रूज़र है ओल्ड मॉडल। काफ़ी अच्छा एक इवेंट है और ऐसे इवेंट होने चाहिए। लोग भी इंजॉय करते हैं, फैमिलीज भी इंजॉय करते हैं, बच्चे भी करते हैं। जिस तरह ये एडवर्ड्स कॉलेज हैं यहाँ पे स्टूडेंट्स काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं सुबह से। तलबा ने पुरानी और नायाब गाड़ियों को चालू हालत में रखने पर मालकान की कोशिश और शौक को भी सराहा। कैमरामैन अजमल खान के साथ ज़ीशान काका खेल, 92 न्यूज़ पेशावर। गवर्नर हाउस में मुख्तलिफ शोबों की 100 से ज़ायद कामयाब ख़वातीन को अवार्ड्स दिए गए। नौजवानों ने सूफी और इलाकाई गायकी पर परफॉर्म किया और नामवर फनकार सादकैन को भी खैराज अकीदत पेश किया गया। लाहौर से ज़ीशान चिश्ती की रिपोर्ट देखिए। इमनाय फाउंडेशन ऑफ होम इकोनॉमिक्स और 101 इनक्रेडिबल CEOs ऑफ पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम होम इकोनॉमिक्स बिजनेस एक्सीलेंस अवार्ड्स तकरीब। मुख्तलिफ शोबों की 100 से ज़ायद कामयाब ख़वातीन को उनकी खिदमात के एतराफ़ में अवार्ड से नवाजा गया। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा, सिन्फ़े नाजुक हमारे माशरे में रीढ़ की हड्डी सी अहमियत रखती है। मोस्ट ऑर्गेनाइज, मोस्ट डिसिप्लिन। तो मैं तो अब मोर एंड मोर कन्विंस होता जा रहा हूँ कि अगर हम इस हुकूमत की बात दौड़ जो है पाकिस्तान की हुकूमत की ख्वातीन के हवाले से दे दें इनको,
तो डेफिनेटली दे कैन रन इट देन मैन। अवार्ड हासिल करने वाली खवातीन ने मुआशरे में औरत को मुआशरे की तरक्की में किरदार अदा करने की तलकीन की। हर खातून अपने में मुकम्मल है, ना सिर्फ उसने घर को गृहस्थी को पकड़ के रखा बल्कि उसके साथ साथ आगे प्रोफेशनल लाइफ में भी वो सक्सेसफुल रही। बहुत सी खवातीन हैं जो बहुत ज़बरदस्त काम कर रही हैं, उनके स्किल्स को, उनके काम को अप्रिशिएट किया जाए, एक्नॉलेज किया जाए। बहुत ज़बरदस्त ये इनिशिएटिव है और ये सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। इसमें इतनी फील्ड्स थी कि गवर्नर साहब भी हैरान हो गए कि इतनी वर्सेटैलिटी है इस फील्ड में। इस मौके पर नौजवानों ने सूफी और इलाकाई गायकी पर परफॉर्म किया और नामवर फनकार सादिक़ैन को भी खिराज तहसीन पेश किया। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए आप रहिए 92 न्यूज़ UK के साथ।